या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ दोस्त अहबाब ने दुआओं के लिए लिख के दिया है। उनमें मोहम्मद हमजा सयाली साहब के वालिद गिरामी बीमार हैं, उनकी सेहत पर दुआ करनी है। और मोहम्मद फैसल चुराही, अल्लाह ताला के फजल व करम से इनको अल्लाह ताला ने बहुत ही खूबसूरत रास्ते पर गामज़द किया है और मंजिल भी बड़ी करीब है। मंजिल भी बड़ी करीब है, क्योंकि जिस शख्स ने अपने आप को गुनाहों से बचा लिया, तकब्बुर से बचा लिया, हसद से बचा लिया, कीने से बचा लिया और बुजुर्गों का अदब करने की तौफीक अता अल्लाह ताला ने फरमाई, तो और दुरूद पाक की मोहब्बत अता फरमाई। हमारे पीर मुर्शद क्या फरमाया करते थे, मुझे आज तक याद है। वो फरमाया करते थे, ऐ जेड़े मौलवी है ना सानू एवं डराउंदे रहंदे ने। वाह वाह। ते जेड़े दुरूद पाक पढ़दे उन्हां नूं अल्लाह ताला ने सारा कुछ अता फरमाया इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। दूसरे हमारे भाई साले अख्तर साहब के साहबजादे रज़ाए से वफात पा गए। एक बाप के लिए तो यकीनन ये बड़े दुख की बात है कि उनको अल्लाह ताला ने ज़िंदगी अता फरमाई, लेकिन उनके बेटे की जितनी उम्र थी वो अता फरमाई, वो अल्लाह ताला को प्यारे हो गए। अल्लाह ताला साले साहब आपको सब्र अता फरमाए और मरहूम व मग़फ़ूर की बख्शिश फरमाए, कब्र की तमाम मंजिलों को आसान फरमाए, कब्र में करवट करवट राहत अता फरमाए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो तो उनकी पहचान अता फरमाए। उन्होंने ज़िंदगी बड़ी ही खूबसूरत अंदाज में गुजारी, अपने माँ बाप की बड़ी ही इज्जत किया करते थे, बल्कि जो उनके माँ बाप के दोस्त अहबाब थे उनसे भी बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ वो पेश करते थे। मुझे उनकी मोहब्बतें याद हैं, जिन से भी उनका ताल्लुक है। यकीनन उनके जाने का दुख है, लेकिन अल्लाह ताला की रज़ा पे राज़ी रहना ही ईमान की दलील है। सारे साहब आपको और आपके अहले खानों को अल्लाह ताला सब्र अता फरमाए और इस पे सब्र अजीम अता फरमाए। हम आपके दुख में बराबर के शरीक हैं, आप हमारे भाई हैं और ये जो मुँह बोले भाई होते हैं, इनका जो रिश्ता है वो सगे भाइयों से भी ज़्यादा होता है। बेशक बेशक। तो ये समझने की बात है। आप जैसे बुजुर्ग अल्लाह ताला ने जिनको बहुत खूबसूरत इबादत करने की तौफीक अता फरमाई, अल्लाह ताला आपको सब्र अता फरमाए। हमारे भाई हाजी शाह साहब के दामाद का पिछले दिनों इंतकाल हो गया। उनके साले साहब के लिए खुसूसी दुआ। राशिद चुराई साहब के मामू जान सख्त बीमार हैं, उनकी सेहत के लिए दुआ फरमानी है सब दोस्तों में इंशाअल्लाह। और एक मेरा बेटा है साहब दादा, वो मुझे कल मिले थे, उनके घर में कुछ जिन्नात का साया है, तो उनके लिए भी हमने दुआ करनी है। और उनको ख़ास तौर पे मैं ताकीद करता हूँ कि आप परेशान मत हो, आपके पास नुस्खा कीमिया पुराने पाक है और
اس کی بہت ہی جو خوبصورت جو افادیت جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ جب ہم پہ سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس کا نزول ہوا تو آپ کی زندگی میں سکون آ گیا، آپ کی زندگی میں سکون آ گیا۔ اس وقت جادو ہونے کا بڑا رواج تھا، بڑے بڑے جادوگر تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب نزول ہوا تو آپ نے فرمایا، تو یہ ہمارے پاس ایک بہت ہی خوبصورت نسخہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو پورا کرتے میں اپنے بیٹے سے یہ کہوں گا کہ اپنے گھر میں قرآن پاک، درود پاک کا ورد کرتے رہیں اور سورہ اخلاص 3 مرتبہ، جو کہ ایک مرتبہ پڑھنے سے تہائی قرآن پاک پڑھا جاتا ہے، اور اگر ہم 3 مرتبہ اس کو پڑھ لیں گے تو پھر اس کا مطلب 3 قرآن پاک تقریباً ہو جائیں گے۔ تو یہ وظیفہ نہیں بلکہ یہ آپ اس کو معمول بنا لیں، اور چاروں اطراف میں جب پڑھ کے پھونک مارتے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنا خیر فرمائے گا۔ آمین۔ اگر کوئی اس سلسلہ میں مزید کوئی ضرورت ہو تو ہمارے بھائی خلیفہ صاحب صوفی ظفر اقبال صاحب کو اللہ تعالیٰ نے کافی نوازا ہے، ان سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو بہت اچھے انداز میں سب سلسلے کے مطابق گائیڈ کر دیں گے۔ تو میں بھی حاضر ہوں، مجھے بھی اگر کہیں گے تو میں انشاءاللہ آپ کے گھر چلا جاؤں گا۔ نعیم صاحب کی اہلیہ بھی بیمار ہیں، ان کی شفا کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ باقی قبلہ شاہ جی اظہر حسین شاہ صاحب بڑے ہی خوبصورت ان کا ہینڈ رائٹنگ ہے، اور بڑا ہی خوبصورت ان کے پاس اخلاق بھی ہے، ادب بھی ہے، اور محبت دل سے کرتے ہیں، اوپر سے نہیں کرتے، احترام دل سے کرتے ہیں، اوپر سے نہیں کرتے، اور وسائل کم ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی ہے کہ وہ ماہانہ محفل بڑے ہی محبت اور خلوص پیار کے ساتھ اللہ اور اس کے محبوب کے ذکر کی محفل کا اہتمام کرتے ہیں۔ تمام دوستوں کو، اور سب سے بڑا جو اجر لیتے ہیں کہ یہ لنگر خود پکاتے ہیں، خود اپنے ہاتھوں سے، تو یہ ان کے ہاں 13 تاریخ برود اتوار ماہانہ محفل ہے انشاءاللہ۔ یہ وقت کا آپ نے نہیں لکھا، صبح فجر کی نماز کے بعد سے لے کر تقریباً 8 بجے تک، 7 بجے تک ہوگی، تو تمام دوست وہاں بھی شرکت فرمائیں انشاءاللہ۔ بڑی ہی روحانی کیفیت ملے گی آپ سب کو، اور وہاں بھی یہ درود محل سے بھی بڑے خوبصورت سلسلے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اب میرے دائیں جانب ہمارے بھائی صوفی ظفر اقبال صاحب ہیں، بائیں جانب ہمارے رہنما جناب چھڑ دے یار، تشریف فرما ہے، بانیان محفل ہیں، سانگلہ سے تشریف لائے جناب علامہ مولانا علی حسن صاحب جراش، ان کا دین کے معاملے میں بڑا ہی حصہ ہے، جہاں بھی جاتے ہیں وہاں اپنی محبتوں کو تقسیم کر کے ان کی محبتیں بھی حاصل کرتے ہیں، اور
میرے ساتھ تو انہوں نے 3 مرتبہ مدینہ شریف میں اعتکاف بھی کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک مرتبہ بالکل ہی کوئی چانس نہیں بن رہا تھا کہ اعتکاف میں بیٹھنے کا، لیکن انہوں نے عرضی ڈال دی اور وہ نام آ گیا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی عطا تھی کہ ان کے دستے مبارک سے عرضی گئی اور قبول ہو گئی۔ سبحان۔ تو میں اگر صبح صاحب آپ اجازت دیں، کیونکہ یہ بڑی دیر بعد آئے ہیں۔ نہیں، آج دعا میں نے نہیں کرنی، اچھا، وہ اس لیے کہ میں نے خود اپنے لیے دعا کروائی۔ اللہ واہ واہ واہ۔ تو بس میں جناب علامہ مولانا علی حسن صاحب سے عرض کروں گا کہ وہ دعا خیر کریں۔ اب دیکھیے یہ فیصلہ وہ اب آپ کی طرف سے ہے۔ نہیں، پھر آپ کریں، تو میں نے دعا قربانی ہے، تو آپ آگے سننا اور حضرت صاحب کے منظور مسائل مدینہ۔ واہ واہ واہ۔ چلے میں آپ دعا کریں گے میرا کام ہو جائے گا۔ اللہ پر چلے آپ کی جو محبتیں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو علی حسن صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں ان سے بسم اللہ۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان۔ اے میرے مالک، اے قدرت والے، اے مختار، اے ہمارے دلوں پر حکومت کرنے والے، اے کائنات پر حکومت کرنے والے، اے میرے اللہ، یا حیو یا قیوم، اے میرے مالک، ہم تیری بارگاہ میں تیری ربوبیت کا اقرار کرتے ہوئے، تیری الوہیت کو مانتے ہوئے، تیری حکومت کو تسلیم کرتے ہوئے، الہی نیک اعمال کی حاضری، الہی صبح صادق اس مبارک دن تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، الہی قبول و منظور فرما لے۔ اے میرے اللہ، ہم مجرموں کی طرح اقرار کرتے ہیں اپنے تمام جرموں کا، الہی تمام گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، الہی تو معاف کرنے والا ہے، ہمیں معاف فرما دے۔ اے میرے اللہ، تو رحم کرنے والا ہے، ہم پر رحم فرما۔ اے میرے اللہ، حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلہ جمیلہ سے الہی ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ اے میرے اللہ، حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلہ جمیلہ سے ہمارے تمام گناہوں کو الہی مٹا دے۔ اے میرے اللہ، ہر نیکی کرنے کی، ہر برائی سے بچنے کی ہمیشہ توفیق عطا فرما۔ اے میرے اللہ، اے یا حیو یا قیوم، اے قدرت رکھنے والے، اے تمام کائنات کے حاکم، الہی تیری حکومت کو تسلیم کرتے ہوئے الہی تیری بارگاہ میں مانگتے ہیں، الہی ہماری جھولی اپنی خیرات سے بھر دے، اپنی رحمت کی خیرات ہماری جھولیوں میں بھر دے، الہی اپنے ذکر کے نور سے ہمارے دلوں کو منور کر دے۔ الہی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی ہر وقت توفیق عطا فرما۔ الہی ہمیں اپنا شکر کرنے والا بنا دے، الہی تیری بارگاہ میں جھکنے والا بنا دے، الہی تیری بارگاہ میں جانے والا بنا دے، اپنی بارگاہ میں حاضرت، الہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی بار مقبول اے میرے اللہ، جن کے ہاں رزق چکر وسعت عطا فرما دے۔ اے میرے اللہ، جن کے ہاں بیٹیاں الہی شادی کے بغیر ہیں، الہی اچھے اسباب پیدا کر دے، الہی بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، الہی اولاد نرینہ جن کے ہاں نہیں اولاد نرینہ عطا فرما۔ اے میرے اللہ، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسوں کا صدقہ الہی جن کی جھولیوں میں اولاد نہیں اولاد عطا فرما۔ آمین۔ اے میرے اللہ، حضور نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آمین آمین آمین۔
तबीयत नहीं ठीक है ये रखो यानी खाली प्लेट पे देना आमीन हक अल्लाह आमीन इलाही तेरी बारगाह में हाथ उठाए बैठे आमीन इलाही ये तेरी बारगाह में हाथ न उठाए तो कहाँ पर जाए इलाही ये तेरी मोहताजी ना करे तो किसकी मोहताजी करे इलाही तुझसे ना मांगे तो किससे मांगे इलाही तेरी बारगाह में ये भिखारी बैठे हुए हैं इनको भी आमीन इलाही तेरी बारगाह में तेरी रहमत का सवाल करते हैं अपनी रहमत से नवाज दे इलाही तेरी बारगाह में तेरे फजल का सवाल करते हैं अपना फजल अता कर दे आमीन। ऐ मेरे अल्लाह जो जिसके दिल में जो भी ख्वाहिशात हैं इलाही तू खूब जानता है अल्लाहुल गयूब तेरी ज़ात है इलाही तमाम की ख्वाहिशात को पूरा कर दे ऐ मेरे अल्लाह नूर नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीला जमीला से तमाम की दिली जाए मुरादों को पूरा कर दे आमीन। ऐ मेरे अल्लाह जिनके अजीज बीमार हैं उनको शिफा अता फरमा आमीन। इलाही जिनके अजीज इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उनकी कामिल बख्शिश कर दे इलाही जिनकी बख्शिश करती है उनके दर्जात को बुलंद कर दे इलाही ये दुरूद शरीफ महल ता क़यामत इसी तरह शादो आबाद रहे इलाही इसके फयूज़ात इसी तरह अपने बंदों पर इलाही लुटते रहे इलाही हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर इलाही तेरा जिक्र यहाँ पर इसी तरह ता क़यामत होता रहे इलाही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जमीला से इलाही तमाम की हाज़री अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर कर ले इलाही हमारे क़िबला शाह साहब को सेहत व सलामती अता कर इलाही लंबी ज़िंदगी अता कर खुशहाली अता कर वसअत रिज़्क़ अता कर इलाही हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के वसीला जमीला से इलाही इनके घर में अपनी रहमत और अपनी बरकत अता कर इलाही इनके अहले खाना को शादो आबाद रख इलाही अगर घर में कोई बीमार है तो शिफा अता फरमा दे इलाही किसी तरह की कोई दिली नेक ख्वाहिश है तो इनकी उस ख्वाहिश को पूरा कर दे इलाही हमारे क़िबला सूफी साहब जिन्होंने दुआ के लिए कहा जो उनकी जायज़ मुरादें हैं इलाही तू खूब जानता है इनकी जायज़ मुरादों को पूरा कर जिसने इलाही दुआ के लिए कहा इलाही पर्ची भेजी शाह साहब को उन तमाम के हक़ में हम सब दुआ गो हैं इलाही हम भिखारियों को अपने फजल की अपने करम की भीख अता कर दे ऐ मेरे अल्लाह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर की खैरात इलाही हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हुज़ूर के लाडले निवासी हैं इलाही उनके दर की खैरात हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दर की खैरात जमी सहाबा इकराम औलिया इकराम के दरों की खैरात हमारी झोली में आज डाल दे इलाही हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दर की बार बार मकबूल हाज़िरी हम सबको नसीब फरमा इलाही हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत पर अमल करने की और दीन इस्लाम की तबलीग हर तरह से करने की तौफीक अता फरमा ऐ मेरे अल्लाह हर नेकी करने की हर बुराई से बचने की तौफीक अता फरमा इलाही ये दुरूद शरीफ माल ता क़यामत शादो आबाद रहे इसके साथ हर तरह का ताउन करने वालों को इलाही शादो आबाद रख ऐ मेरे अल्लाह जो दुआएं हम तुझसे कर चुके हैं अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमा दे इलाही जो दुआएं हम तुझसे नहीं कर सकते इलाही तो हमारे दिलों के भेद हमारे दिलों के हाल खूब जानता है इलाही अपनी रहमत से अपने करम से तमाम दुआओं को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमा अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम ऐ मेरे अल्लाह तमाम सलासुल के मशाइख़ उज़्ज़ाम इलाही जिन के साथ इलाही ये दुरूद शरीफ महल में हाजिर जमी अहबाब जिनके साथ इलाही वाबस्ता हैं तमाम मशाइख़ के दराजात को बुलंद कर इलाही खसूसन इलाही आज की इस बज़म के इलाही आमाल के इसाल सवाब हम सिलसिला आलिया कादरिया चिश्तिया सोहरवर्दिया नक्शबंदिया खसूसन नक्शबंदिया मुजद्दिया चुराहिया हज़रत बाबाजी सैयद फ़कीर मोहम्मद चुराही रहमा की बारगाह में पेश करते हैं कबूल व मंजूर फरमा इलाही बाबाजी साहब के वसीला जमीला से इलाही
واسطہ در واسطہ اپنے شیخ کریم الحاج پیر سید محمد کبیر علی شاہ صاحب گیلانی مجددی چراہی علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ الہی قبلہ پیر سید احمد مصطفی حیدر شاہ صاحب گیلانی سجادہ نشین آستان عالیہ چورہ شریف آپ کی حیات میں، آپ کے معمولات میں الہی برکت عطا فرما۔ الہی پیر خانوں کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر قائم رکھ، فیوزات اسی طرح بٹھتے رہیں، اسی طرح لٹاتے رہیں۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم